व्यूअर्स फ्रॉम माइन ऑफ नॉलेज, अस्सलाम वालेकुम। हम सब जानते हैं कि ज़िंदगी में शोर, अफरा तफरी और तवज्जो हटाने वाले कई महर्रकात होते हैं जो कई ज़हनी और जिस्मानी चैलेंजेस मांगते हैं। कुछ लोग इसकी वजह से स्ट्रेस का शिकार हो जाते हैं, मगर कामयाब लोग खामोशी के साथ इस सब शोर और अफरा तफरी से ख़ुद को अलहदा कर लेते हैं, क्योंकि वो खामोशी की ताकत और कामयाबी के ताल्लुक़ को जानते हैं। खामोशी कैसे 7 तरीक़ों से आपकी ज़िंदगी में कामयाबी, सुकून और ख़ुशी भर सकती है, आपको बताते हैं। पहला, गौर व फ़िक्र वाली खामोशी। जब आप चुप होते हैं तो आप कुछ सोच रहे होते हैं। आपका ऑफिस कोलीग अगर आपसे कोई मदद चाहता है कि उसके अहम कागजात किसी जगह देने हों जो वो भूल गया था, इस सवाल पे आप बग़ैर सोचे समझे हाँ कह देते हैं कि मैं पहुंचा दूंगा। मगर थोड़ी देर बाद काम की ज़्यादती और फिर कोलीग के कागजात की ज़िम्मेदारी आपको स्ट्रेस में ले आती है। सिर्फ इस गलती की वजह से आपने फौरी हाँ कह दी थी, बग़ैर सोचे समझे खामोश रहने के। अगर आप फौरी हाँ कहने के बजाय थोड़ी देर खामोश रहते और पहले गौर कर लेते और अपने कामों के शेड्यूल को पहले देख लेते, तो आप यकीनन उसको कह देते कि किसी और से ये काम करवा ले। इसलिए खामोशी के कुछ लम्हात आपकी तरजीहात को सीधा रखने और शेड्यूल के मुताबिक चलने में मावन व मददगार हैं। कामयाब लोग मसरूफियात और कामों से वफ़ा लेते हैं और ख़ामोशी के साथ अपनी तरजीहात और शेड्यूल का जायज़ा लेते हैं और फिर मोहतात अंदाज में अपने फ़ैसले लेते हैं। ताहम हर कोई ये फ़न नहीं जानता और ख़ामोशी की अहमियत नहीं समझ पाता। अक्सर लोग तन्हाई और ख़ामोशी से खौफज़दा होते हैं, जबकि ये ताकतवर अनासिर हैं। दुनिया के अमीर तरीन और ताकतवर तरीन कामयाब लोग खामोश तरीन होते हैं। यही उनकी कामयाबी का राज है। वो दौलत के ढेर पे इसी वजह से बैठे होते हैं, अपनी इसी ताकत की वजह से, और कामयाबी और सुकून हासिल कर लेते हैं। दूसरा, मुस्तकिल दयानतदारी। थोड़ी देर के लिए खामोशी का वफ़ा आपके अंदर सिर्फ सोचने का वक्त देने के बजाय एक मोहतात फ़ैसला करने की सलाहियत पैदा करेगा। इस तरह आप एकदम अंदाज़ा लगाने के बजाय सोच समझकर कोई हतमी फ़ैसला ले सकेंगे। आप अपने शेड्यूल और तरजीहात का जायज़ा लेकर ही बेहतर फ़ैसला कर सकेंगे, जो आपको बेजा स्ट्रेस से बचाएगा। अब आप हाँ कहें या ना, आपको फ़ैसला हतमी होगा। इस बारे में बर्ताव बदलना शुरू कर देंगे और आपके फ़ैसले और इंतखाब को अहमियत देना लोग शुरू कर देंगे। ऐसा क्यों होगा? इसलिए कि हतमी कामयाब लोगों का मतलब ये है कि वो जो कहते हैं वही करते हैं। वो अपने वादे पूरे करते हैं बजाय हर एक को हाँ कह देने के। वो सिर्फ जो काम कर सकते हैं उसी पे आमदगी का इजहार करते हैं, बाकी को ना कहने की जुर्रत रखते हैं। लोग आपकी इज़्ज़त तब करते हैं जब वो आप पर एतबार करते हैं या जानते हैं कि आपके अल्फाज औक़ात कीमती हैं, और यही बातें आपको लोगों के लिए पसंदीदा और डिमांडिंग बनाती हैं। ख़ानदान में भी और ऑफिस में भी हर एक जानता है कि आपके अल्फाज पे भरोसा किया जा सकता है। बॉस से लेकर कुलीग्स तक हर कोई आपकी इस ताकत को जानता है। खामोशी आपके ताल्लुकात और रिश्तों को इस तरह मजबूत बनाती है कि लोग आपकी इज़्ज़त करने लग जाते हैं। तीसरा, बराह रास्त और मुख्तसर बात। कई लोग कई मिनट तक बेतुकान बोलते रहते हैं। उनके लिए खामोशी परेशान कुन होती है, लिहाजा वो मुसलसल बोलते ही रहते हैं। मसला तब बनता है जब वो मुसलसल बोलते हैं तो सोचने के लिए उनके पास वक्त ही नहीं बचता। उनकी मिसाल जो गरजते हैं वो बरसते नहीं के मिज़दाक होती है, अमल से खाली। ये अपनी चिकनी चपड़ी बातों को आपको काबू में करने के लिए इस्तेमाल करते हैं। इनकी बातें आपको घुमाने के लिए होती हैं, इसलिए वक्त के चोरों से दूर रहें। तरह तरह की मालूमात फराहम करके ये लोग आपको कंफ्यूज करने की कोशिश करते हैं। जैसे ज़्यादातर सेल्समैन यही काम करते हैं। लोगों की अक्सरियत बातूनी होती है और मुसलसल बातों में लगी रहती है। उनकी बातें खाली, बेवज़न और कम अकली पे मबनी होती हैं, जबकि कामयाब लोग कम अल्फाज में बहुत कुछ मानी खेज़ अंदाज में कह डालते हैं। वो बराह रास्त मुख्तसर और बामानी बात करते हैं। कामयाब लोग अपनी ज़रूरियात को आसान और सादा अल्फाज में बयान करते हैं और इधर उधर की हाँकने के बजाय चुप रहना पसंद करते हैं। इसलिए वो अक्सर खामोश नज़र आते हैं। वो अपनी ज़रूरियात को अहम चीज़ों तक महदूद रखने के माहिर होते हैं, वो भी इंतहाई मुख्तसर अल्फाज के अंदर। ज़्यादा बोलने से आपकी वक़्त लोगों के अंदर कम होती रहती है और लोग आपको बेवकूफ़ समझना शुरू कर देते हैं, जबकि कामयाब लोग खामोशी ही की वजह से अक्लमंद कहलाते हैं और लोग उनकी दानाई और फरासत से बखूबी वाकिफ़ होते हैं। यही चीज़ें जो शॉर्ट और डायरेक्ट होती हैं वही उनको कामयाब करती हैं। चौथा, नफ्सियाती आज़ादी। खामोशी न सिर्फ प्रोफेशनल कामयाबी की ज़मानत है, बल्कि ये जहन की यकसुई और ताकत के लिए बेहतरीन है। आप खामोशी के ज़रिए जहन को वफ़ा देते हैं, गौर व फ़िक्र का और आज़ादी का।
ہماری روزانہ کی زندگی شور و غل کا شکار رہتی ہے، ٹریفک کے مسائل سے لے کے گھریلو مسائل تک۔ آپ کا دماغ روزانہ بڑی معلومات ذہن میں مسلسل لے رہا ہوتا ہے، جس میں سے کچھ آپ کی توجہ ہٹانے والی ہوتی ہیں، اپنے مقاصد سے دور کرنے والی معلومات ہوتی ہیں، خیالات ہوتے ہیں۔ جب آپ خاموشی کی طاقت جان لیتے ہیں تو آپ اپنے ذہن کو پرسکون اور خیالات کو آزاد کرنے لگتے ہیں۔ بیکار ای میلز کا جواب دینے کے بجائے وہ خاموش رہ کے غور و فکر کرنا پسند کرتے ہیں اور یوں لمحہ موجود یعنی زمانے حال کے مزے لوٹتے ہیں۔ اس طرح وہ اسٹریس اور دباؤ سے قابو پا لیتے ہیں۔ خاموشی اور مثبت غور و فکر سے وہ اسٹریس اور تناؤ کا شکار ہونے کے بجائے ان سے وفا لیتے ہیں اور توجہ مسائل کے بجائے اپنے مقاصد اور جذبات کی طرف مذکور کر لیتے ہیں۔ یاد کریں کہ کیسے آپ اس مقام پہ پہنچیں اور کہاں سے آپ نے شروع کیا تھا۔ خود کو باور کروائیں کہ غلطیاں انسان ہی کرتے ہیں اور آپ بھی انسان ہیں۔ ناکامی بھی زندگی کا حصہ ہے۔ یوں آہستہ آہستہ آپ کا تناؤ ختم ہو جائے گا اور آپ صاف دماغ اور مثبت رویے کے ساتھ اپنے کاموں میں مشغول ہو جائیں گے۔ اپنے دن کو خاموشی کے ساتھ گزاریں جتنی ضرورت ہو۔ کامیاب لوگ خاموشی کے لمحات کے مزے لوٹتے ہیں اور اس دوران اپنے ذہن کو پرسکون رکھتے ہیں۔ سن 2016 کی ایک تحقیق کے مطابق جو نیو یارک سائنس اکیڈمی نے کی تھی، پرسکون رہنے کے لیے 3 سادہ چیزیں درکار ہوتی ہیں۔ ایک آرام دہ جگہ بیٹھنے کی ہو جس میں آپ تمام گیجٹس جو توجہ بٹانے والے ہوں ان سے دور ہوں۔ مراقبے کے لیے اب آنکھیں بند کر لیں، کچھ دیر کے لیے آپ کا دماغ فضول خیالات اور اسٹریس قائم رکھے گا۔ ریسرچرز کے مطابق یہ فضول احساسات اور خیالات بتدریج دماغ یا منکی مائنڈ کی طرح بہنگم ادھر ادھر جھولتے رہتے ہیں۔ مراقبے سے ذہن کو نو مائنڈ تک لے جانے کے لیے جہاں یہ خیالات غائب ہو جائیں، جلد آپ اس پریکٹس سے اپنے اعصاب اور دماغ کو پرسکون رکھنے کے قابل ہو سکیں گے اور کامیاب لوگوں کی صف میں شامل ہو جائیں گے اور سکون بھی پالیں گے۔ نمبر 5، توجہ کو بڑھانا۔ خاموشی کی عادت نہ صرف ہمیں پرسکون رکھتی ہے بلکہ ہماری اہم ترین صلاحیتوں کو بہتر بناتی ہے۔ یکسوئی وہ طاقت ہے جو ایک وقت میں ایک مقصد کی تکمیل میں مدد دیتی ہے۔ یکسوئی بھی خاموشی کی مدد سے ایک طاقتور اثر رکھتی ہے مقاصد کی تکمیل کے لیے۔ خاموشی ہی کے ذریعے کامیاب لوگ یکسوئی حاصل کرتے ہیں اور پھر مقاصد کو بھی حاصل کر لیتے ہیں۔ اکثر لوگ خاموشی اور تنہائی سے بے چین اور بور ہو جاتے ہیں اور ان کو موبائل فون یا گپ شپ کی مسلسل حاجت ہوتی ہے، مگر جان لیں خاموشی اور تنہائی ایک بڑا چیلنج ہے جو صرف کامیاب لوگ ہی عبور کرتے ہیں۔ سن 2012 کی جرنل آف نیورو سائنس کی تحقیق کے مطابق اکثر مراقبہ کرنے والے خاموش تنہائی پسند لوگوں کو دوسرے لوگوں پہ ذہنی برتری حاصل ہوتی ہے، کیونکہ یہ لوگ اپنی توجہ اور یکسوئی پہ قابو رکھتے ہیں۔ ایسے لوگوں کے دماغ کے وہ حصے جو توجہ اور یکسوئی قائم رکھتے ہیں متوازن رہتے ہیں اور وہ اس توازن کی وجہ سے دھیان بٹانے والے خیالات کو قابو میں رکھتے ہیں۔ دوسرے الفاظ میں خاموشی، تنہائی اور مراقبہ آپ کے منکی مائنڈ اور منتشر خیالات کو ڈسپلنڈ مائنڈ میں تبدیل کر دیتے ہیں اور یکسوئی پیدا کرتے ہیں۔ توجہ ہٹانے والے عوامل سے ذہن کو دور ہٹا کے آپ سکون پا سکتے ہیں۔ اس طرح آپ یکسوئی کی وہ عظیم طاقت پا لیتے ہیں جس کو ایک جگہ مرکوز کر کے آپ سب کچھ پا سکتے ہیں۔ تنہائی، خاموشی، غور و فکر اور یکسوئی کی طاقتیں حاصل کر کے آپ دماغ کی پروگرامنگ کر کے اسے شاندار بنا لیتے ہیں اور پھر آپ کامیاب لوگوں کی صف میں شامل ہو جاتے ہیں۔ نمبر 6، اندرونی دانائی۔ جب آپ خاموشی میں اطمینان حاصل کرنا شروع کر دیتے تو آپ خود میں بھی تبدیلی محسوس کرنے لگتے ہیں۔ آپ کو لاشعوری دماغ کے ذریعے الہامات تک رسائی شروع ہو جاتی ہے، جبکہ پہلے آپ کے خیالات منتشر اور غیر حتمی ہوا کرتے تھے اور آپ کو حتمی فیصلے میں مشکل ہوتی تھی، مگر اب جب کہ آپ اپنے دماغ کے ساتھ وقت لگاتے ہیں تو آپ کے خیالات بہتر اور رہنما بن جاتے ہیں۔ آپ پریشانیاں پار لگانے لگتے ہیں اور زندگی کا مقصد سمجھنے لگتے ہیں، کیونکہ آپ کے اندر سے آپ کو رہنمائی ملنا شروع ہو جاتی ہے۔ اب آپ سمجھتے ہیں کہ حکمت و دانائی کا شبہات اور خوف کے خاتمے میں کتنا کردار ہے، جسے آپ اب تک فراموش کرتے آئے تھے۔ اب آپ اپنی اندرونی رہنمائی یعنی گٹ فیلنگ کو بھی سمجھنے لگتے ہیں اور اس سے دانائی و فراست حاصل کرنے لگتے ہیں، اور یہ اندرونی آواز انہیں آپ کی صلاحیتوں کو بہتر بنانے میں اور پراعتماد شخصیت بنانے میں بہتر ثابت ہوتی ہے، مگر اس عمل میں کچھ وقت لگ سکتا ہے۔ اس وقت آپ کا دماغ شور و غل کا شکار ہے اور اس کی وجہ سے آپ اندرونی رہنمائی حاصل کرنے سے قاصر ہیں، مگر جیسے ہی آپ خاموشی میں سکون حاصل کرنے لگتے ہیں یہ شور ختم ہونے لگتا ہے اور آپ اپنے اندر کی الہامی آواز کو واضح انداز میں سننے لگتے ہیں۔